बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 24 सितंबर 2025 बुध का दिन। नाज़रीन कराम, अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं पाकिस्तान और सऊदीया के दरमियान होने वाला दिफाई मुआहदा। एक तरफ तो अब आलमी मीडिया ने, वेस्टर्न मीडिया ने और बरतानवी मीडिया ने यह बात करना शुरू कर दी है कि यह दिफाई मुआहदा एक मुस्लिम नेटो की जानिब बढ़ता हुआ बड़ा और अहम तरीन कदम है, तो वहीं दूसरी जानिब पाकिस्तान की अफवाज सऊदी अरब में इस वक्त स्टेशन है। इस हवाले से बड़ी खबर है जो आपके सामने रखनी है, कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं। वहीं दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप ने इस्लामिक कंट्रीज, जो इन्फ्लुएंशियल इस्लामिक कंट्रीज हैं, उनके सरबराहान से एक मुलाकात की यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली न्यूयॉर्क में साइड लाइन्स पर। इस मुलाकात के बाद ट्रंप की स्टेटमेंट जो है वो भी एक अहम तरीन स्टेटमेंट है, उसे भी बहुत इंपॉर्टेंस की नजर से देखा जा रहा है। तो ऑन दी अदर हैंड बहरीन जो है वो पाकिस्तान के साथ अब बहुत आगे अपने दिफाई मामलात को लेकर चल रहा है, और एक और अरब मुल्क जो है, इससे पहले मिस्र और अब बहरीन, इस सब में इस्लामाबाद के अंदर कुछ अहम तरीन मुलाकातें हुई हैं। उस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखनी है। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें, कमेंट सेक्शन में राय का इजहार भी कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके आपने शुक्रिया का मौका भी जरूर देना है। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, मैं आपको यह बताऊं कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से न्यूयॉर्क में इस्लामिक जो कंट्रीज हैं उनके सरबराहान से जो डोनाल्ड ट्रंप ने मुलाकात की, तकरीबन ये मुलाकात 50 मिनट तक जारी रही, और इसमें गजा समेत मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल पर तफसीली गुफ्तगू हुई। अमेरिकी सदर के साथ मुलाकात में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत तुर्किया, सऊदीया, मुत्तहिदा अरब अमारात, मिस्र, उर्दन, कतर और इंडोनेशिया के सरबराहान जो हैं वो शरीक हुए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और मुस्लिम रहनुमा मुलाकात के बाद हॉल से बाहर निकले तो बात किए बगैर ही रवाना हो गए। ताहम कुछ देर बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुस्लिम रहनुमाओं से जो मेरी मुलाकात है ये इंतहाई कामयाब रही। सदर ट्रंप ने कहा कि गजा के बारे में उनकी अजीम रहनुमाओं के साथ ये बहुत अच्छी और कामयाब मुलाकात रही। ट्रंप ने कहा कि इसराइल के अलावा तमाम बड़े प्लेयर से उनकी ये मुलाकात बहुत कामयाब रही। इसराइली रहनुमा से भी उनकी मुलाकात होगी, और इसने कहा कि हमें उम्मीद है कि हम कोई इकदाम कर सकेंगे। इस सब के अंदर मैं आपको ये बताऊं कि दूसरी जानिब तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोआन जो हैं वो भी इस मुलाकात में चूंकि शरीक थे, तो उन्होंने भी सदर ट्रंप की मुस्लिम रहनुमाओं से मुलाकात को मफीद करार दिया। उन्होंने कहा कि ये मुलाकात, ये मीटिंग जो है ये प्रोडक्टिव रही। अब इस सब के अंदर अहम चीज ये है नाज़रीन इकराम कि डोनाल्ड ट्रंप ने इस मुलाकात के आगाज में ये कहा था कि हम गजा की जंग खत्म करना चाहते हैं और इसे खत्म करके रहेंगे। मुमकिन यह है कि ये अभी खत्म कर दी जाए। ट्रंप ने कहा कि उनके लिए सबसे अहम तरीन मुलाकातों में से जो मुस्लिम रहनुमा है उनके साथ एक वफ्द की सूरत में यह मुलाकात है, और इस सब के अंदर हमने बहुत कुछ जो है वो इस वक्त डिसाइड करना है। अब इस सूरत हाल को अगर आप एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखें तो यह भी आपको बात समझ आ जाएगी कि पाकिस्तान इस वक्त लीडिंग पोजीशन में आ चुका है, क्योंकि इस मुलाकात के बाद अब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को डोनाल्ड ट्रंप ने कल व्हाइट हाउस में प्रॉपर फुल फ्लेज वन ऑन वन मीटिंग के लिए बुला लिया है, इनवाइट कर लिया है, और यह मुलाकात जो है ये भी गेम चेंजर होगी। वहीं दूसरी जानिब स्काई न्यूज, बरतानिया का जरीदा है, स्काई न्यूज ने एक आर्टिकल लिखा है और ये एनालिसिस है। एनालिसिस क्या है कि इस्लामिक नेटो इन द मेकिंग, वाई सऊदी पाकिस्तान डिफेंस डील कुड बी गेम चेंजिंग। अब ये क्या कह रहे हैं कि भाई इस्लामिक नेटो इन मेकिंग है, इस्लामिक नेटो जो है वो अब एक रियलिटी बन चुकी है, और सऊदी और पाकिस्तान के दरमियान होने वाली डील जो है वो एक गेम चेंजर डील होने जा रही है। ऑन दी अदर हैंड चाइना ग्लोबल साउथ प्रोजेक्ट जो है उसने भी एक आर्टिकल लिखा, और उसका उन्वान क्या है, चाइनीज कमेंट्री सेज दैट न्यू सऊदी पाकिस्तान पैक्ट कुड लीड टू एन इस्लामिक नेटो। यानी इस वक्त चाइना के मीडिया के अंदर भी यही बात हो रही है। चाइना का मीडिया भी यही कह रहा है कि पाकिस्तान और सऊदीया का जो दिफाई मुआहदा है ये एक इस्लामिक नेटो की तरफ बढ़ता हुआ बहुत अहम और इंतहाई इंपॉर्टेंट कदम है। तो ऑन दी अदर हैंड वेस्टर्न मीडिया और बरतानवी मीडिया भी अब यही बात कर रहा है कि सऊदीया और पाकिस्तान के दरमियान होने वाला ये डिफेंस पैक्ट एक गेम चेंजिंग डेवलपमेंट है, जो कि पूरे का पूरा पॉलिटिकल मंजरनामा, जियो पॉलिटिकल मंजरनामा जो है वो तब्दील कर देगा। अब इस सब के अंदर पाकिस्तान की मिस्र के साथ जो गुफ्तगू हुई है, मिस्र के दारुल हुकूमत कायरा में, वहां पर कुछ बड़ी आम तरीन चीजें डिस्कस हुई हैं डिफेंस प्रोडक्शन के हवाले से। फिर बहरीन के नेशनल गार्ड के जो चेयरमैन हैं, जो उनके कमांडर हैं, जनरल हैं, बहरीन से ताल्लुक रखते हैं, वो कल पाकिस्तान आए, और इस वक्त मैं आपको ये बताऊं कि उनकी अभी तक मुलाकातें जो हैं वो जारी हैं। उन्हें रिसीव किया पाकिस्तान के चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ने। पाकिस्तान के आर्मी चीफ इस वक्त चूंकि अमेरिका में है, अहम तरीन मुलाकातें वहां पर हो रही हैं, तो ज्वाइंट चीफ से उन्होंने मुलाकात की, फिर इसके बाद एयर चीफ से मुलाकात की। इन्होंने आज कुछ बड़े अहम तरीन प्रोजेक्ट्स जो हैं पाकिस्तान और बहरीन के दरमियान जो कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट्स हैं उनका इफ्तिताह भी किया है। और
اور یہ ڈیولپمنٹس جو ہیں یہ انتہائی اہمیت کی حامل ہیں کیونکہ اس وقت تمام تر عرب ممالک جو ہیں وہ پاکستان میں انٹرسٹ لے رہے ہیں، اور اس سے پہلے پاکستان کی یہ خواہش ہوتی تھی کہ عرب کنٹریز جو ہیں ان کے ساتھ پاکستان کی کوئی کولیبریشن کوآپریشن بڑھے اور اکنامک کوآپریشن ہو، لیکن اب اٹ از وائس ورسا، اب ٹیبلز ٹرن ہو چکے ہیں اور اب ہر عرب ملک جو ہے وہ چاہتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ وہ اپنی کوآپریشن، چاہے وہ اکنامک ہو، ڈیفنس ہو، ملٹری کے پوائنٹ آف ویو سے ہو، اس اپنی کوآپریشن کو وہ بڑھائیں۔ اب اس چیز کو بھی آپ نے سمجھنا ہے۔ اچھا، اب اس سب کے اندر جو بحرین کا وفد آیا ہے پاکستان، اس کی ملاقاتیں بھی اسی سلسلے میں ایک بہت اہم ترین رول پلے کر رہی ہیں۔ اب ناظرین اکرام آگے بڑھتے ہیں، اہم ترین ایک اور ڈیولپمنٹ بھی ہے۔ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان جو ڈیفنس ایگریمنٹ ہے، آپ کو پتا ہے کہ اس کے بعد بہت کچھ کلیئر ہوتا جا رہا ہے۔ ایئر فورس کی کوآپریشن جو ہے وہ بھی بڑھے گی۔ حرمین شریفین مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ، جن کے لیے ہماری جان مال سب کچھ قربان، اس کی حرمت اور حفاظت کے لیے ہم ہماتن تیار ہیں، اور صرف فوج نہیں بلکہ پوری پاکستانی قوم، یہ تو ہماری خواہش ہے کہ بھئی ہم کام آ جائیں۔ اور اس وقت میں آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستان آرمی جو ہے اس کی ایک بڑی تعداد سعودیہ میں موجود ہے، اور پاکستان کے ڈیفنس منسٹر جو ہیں انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی ہے کہ سعودی عرب میں اس وقت بھی ہمارے فوجی جو ہیں وہ بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ جب پوچھا گیا کہ سعودیہ میں کیا پاکستان کے فوجی جائیں گے تو انہوں نے کہا جا نہیں رہے، پہنچ چکے ہیں۔ تو سعودیہ کے اندر پاکستان کے فوجی جو ہیں، پاکستان آرمی کے جوان جو ہیں، وہ ایک بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ حرمین کا تحفظ، یعنی کہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں خانہ کعبہ، مسجد نبوی، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو تحفظ ہے، دفاع ہے، اس کی ذمہ داری ملنا، یہ ہمارے لیے اعزاز ہے۔ مزید فوج بھی بھیجی جائے گی۔ اب یہ جو ایک سٹیٹمنٹ ہے نا کہ پاکستان مزید فوج جو ہے وہ سعودی عربیہ بھیجے گا حرمین شریفین کے تحفظ کے لیے، اس کے علاوہ الجوف ایئر بیس ہے، باقی رول تو پاکستان ایئر فورس نے ادا کرنا ہے، لیکن جو آن گراؤنڈ سیکیورٹی ہے، جو آن گراؤنڈ صورتحال ہے، اس کے لیے پاکستان آرمی جو ہے وہ اس وقت میدان میں اترنے جا رہی ہے۔ اور پاکستان کے ڈیفنس منسٹر نے یہ کنفرم کیا ہے کہ مزید جو دفاعی تعاون ہے اسے ہم مضبوط کریں گے، یعنی ڈیفنس کوآپریشن جو ہے اسے مزید انہانس کیا جائے گا، اسے مزید بہتر بنایا جائے گا، اس کے اندر مزید بہتری لائی جائے گی۔ اب میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس وقت سعودیہ بڑی انویسٹمنٹس کرنے جا رہا ہے ڈیفنس سیکٹر کے اندر پاکستان میں۔ پاکستان کے پاس ٹیلنٹ ہے، پاکستان کے پاس ایکسپرٹیز ہے، پاکستان کے پاس نظام ہے۔ ایک لوپ ہول تھا اکنامک سٹیبلٹی کا، اور ڈیفنس انڈسٹری اور ڈیفنس سیکٹر کے اندر اب پاکستان ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ کی طرف بھی جا رہا ہے، یعنی اپنے ہتھیار، اپنے فائٹر جیٹس، اور خود سے اس کے اوپر ریسرچ کرنا، اور یہ پاکستان کی فیوچرسٹک سوچ ہے۔ پھر پاکستان کے حوالے سے اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان چونکہ اب ریکوائرمنٹ ہماری بڑھ گئی ہیں، تو پاکستان چائنا سے جو طیارے خرید رہا ہے وہ بھی اب زیادہ خریدے جائیں گے، اور PL-15 میزلز کے ساتھ J-35 جو اسٹیلتھ فائٹر ایئر کرافٹ ہے، جو آلریڈی آرڈر ہم نے پلیس کیا ہے، اس سے بھی زیادہ ہم اسٹاک پائل بھی اپنی بڑھائیں گے، اپنی انوینٹری بڑھانے جا رہا ہے پاکستان۔ اور اس سب کے اندر سعودیہ پاکستان کوآپریشن جو ہے وہ اس میں ایک امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہے۔ سو لیٹس سی کہ چیزیں کس طرف کو جاتی ہیں، بٹ دس از سم تھنگ جو کہ اہمیت کی حامل ہے، اور اسے اگر آپ ایک براڈر پرسپیکٹو میں دیکھیں تو اب بحرین کے جو جنرل ہیں ان کا پاکستان میں آنا، جنرل سائر شمشاد مرزا سے ملنا، پھر ابھی ان کی کچھ اور بڑی اہم ترین جو اصل ملاقاتیں میٹر کرتی ہیں، کچھ سیریمونیل ملاقاتیں ہوتی ہیں لیکن ایئر چیف سے جو ملاقات ہے وہ امپورٹنٹ ہے، پھر کچھ اور امپورٹنٹ ملاقاتیں جو ہیں وہ کر رہے ہیں، اور پاکستان کی جو ٹرائی سروسز ہیں، یعنی آرمی، ایئر فورس اور نیوی، ان تینوں کی جو ٹاپ لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ ان کی میٹنگز ہو رہی ہیں، اور اس میں بھی بہت کچھ ڈسکس ہوگا۔ مصر کے ساتھ آلریڈی ہم چیزیں آگے بڑھا رہے ہیں۔ قطر جو ہے وہ اس وقت بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہے، کیونکہ دیکھیں ایک چیز تو اب ٹرمپ کو بھی پتہ لگ گئی ہے کہ جو عرب ملک ہیں ان کے ٹریلینز آف ڈالرز کی جو انویسٹمنٹ ہے اس کے باوجود وہ امریکہ پر اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور اب یہ لوپ ہول پاکستان فل کرے گا، اور پاکستان کی امپورٹنس اس سینیریو میں بہت زیادہ بڑھتی جائے گی۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔